नूर को एक बार फिर से तलाक होने जा रही है दोस्तों। इश्क में तेरे सदक़े की नेक्स्ट एपिसोड जो है बहुत ही सैड एपिसोड होने वाली है। और इस ड्रामे को देखने वाली जितनी भी ऑडियंस है सबको बहुत बुरा फील होने वाला है, क्योंकि इस ड्रामे की जो नेक्स्ट एपिसोड है उस एपिसोड के हम देखेंगे कि जो नूर है उस बेचारी को दोबारा से तलाक दे दी जाएगी। यानी कि जुल्फ़कार शाह जो है वो उसको छोड़ देगा। आखिर वजह क्या बनती है, किस वजह से छोड़ देता है, क्यों इतना मजबूर हो जाता है? हालांकि उसने तो फैसला किया था कि मैं इसको नहीं छोड़ूंगा, तो फिर इसने कैसे फैसला ये बदल लिया दोस्तों। जैसे इसका एक्सीडेंट होता है ना जुल्फ़कार शाह का, उसके बाद हॉस्पिटल में जो है वो बेहोशी की हालत में भी नूर नूर पुकार रहा था, और नूर जो है उसके पास जाती है और सलार की और जुल्फ़कार शाह की जो हालत है काफ़ी बेहतर होने लगती है। उसके बाद दूसरी जितनी भी फैमिली होती है वो सारी बाहर होती है, क्योंकि डॉक्टर्स ने कहा होता है कि तुम सब लोग बाहर रुको, सिर्फ अंदर नूर रह सकती है, क्योंकि जो पेशेंट है वो सिर्फ और सिर्फ नूर नूर कर रहा है और वो नूर को ही बुला रहा था। तो इसलिए आप लोग बाहर रहें, एक ही बंदा कमरे में रह सकता है और वो नूर है जो उसके पास वहाँ पे है। आप लोगों को ज़रूरत नहीं है अंदर जाने की। तो यहाँ पे जो मारिया है वो अपने वालिद के साथ आ जाती है गुलदस्ता लेके, और वो हॉस्पिटल आती है इयादत के लिए। जब वहाँ पे आती है तो उसको अंदर नहीं जाने देते सब लोग। वो पूछती है कि आखिर क्या वजह है, क्यों नहीं जाने दे रहे? तो वो कहते हैं कि अंदर नूर है, और जुल्फ़कार शाह जो है वो कहता है कि नूर जो है वो मेरे पास रहे। इसके बाद जो है मतलब कि दूसरे जितने भी लोग हैं इसलिए बाहर हैं, क्योंकि डॉक्टर्स कहते हैं कि एक ही बंदा अंदर उसके साथ रुक सकता है, और मजबूरी है कि अब वहाँ पे नूर रुकी हुई है, इसलिए हम लोग अंदर नहीं जा सकते। तो मारिया को ये बात जो है बहुत ज़्यादा बुरी लगती है, और मारिया वो सारा फूलों का बना हुआ गुलदस्ता फेंक देती है नीचे, और अपने बाप से कहती है बहुत ही गुस्से में कि आपने मेरे लिए कुछ भी नहीं किया। आप तो कहते थे कि मैं मना लूँगा ज़ुल्फ़कार शाह को, लेकिन आप देखें कि यहाँ पे नूर जो है उसके पास है, और मैं यहाँ पे कमरे में भी नहीं जा सकती, और ये सब लोग खुद भी बाहर हैं, और वो एक बेगानी लड़की जो जिसके पेट में किसी और का बच्चा है वो उसके पास है। और ज़ुल्फ़कार शाह जो है उसकी मुझे समझ नहीं आ रही कि वो किस तरह का इंसान है, इस तरह की लड़की को घर में रखा हुआ है, हालांकि इसको तो धक्के मार के निकाल देना चाहिए था। मारिया अपने बाप को साथ लेती है और वापस चली जाती है गुस्से में। और दूसरी तरफ हम देखते हैं कि ज़ुल्फ़कार शाह को होश आ जाता है, और वो जैसे ही होश में आता है तो देखता है कि नूर उसके सामने खड़ी है, और वो नूर को देखने लग जाता है। तो नूर कहती है कि शुक्र है अल्लाह का कि आपको होश आ गई, मैं तो बहुत ज़्यादा परेशान थी। तो यहाँ पे ज़ुल्फ़कार शाह जो है वो उसको देखता रह जाता है और कुछ बोल नहीं पाता। उसके बाद डॉक्टर्स जो हैं बाकी फैमिली को कहते हैं कि आप अब जो है जाके मिल सकते हैं अपने पेशेंट से। उसके बाद सब लोग जो हैं वो जाते हैं वहाँ और जाके ज़ुल्फ़कार शाह को देखते हैं, और यहाँ पे वो सभी जो हैं वो नूर को इस ऐसी नज़रों से देख रहे थे जैसे ये एक्सीडेंट नूर ने ही किया हो। तो नूर बेचारी जो है वो मजबूर है, वो क्या कर सकती है, वो सब की नज़रों को बर्दाश्त कर रही है और वो खामोश रहती है। उसके बाद जब ज़ुल्फ़कार शाह घर आ जाता है तो नूर उसका बहुत ख्याल करती है। नूर जब भी वो कहीं जाना आना चाहता है तो नूर उसको अपने कंधे के साथ जो है ना आसरा देकर वो उसको घुमाती है पूरे शहर में। जो जो जगह वो कहता है ये जहाँ जहाँ जाना चाहता है तो उसको साथ लेके जाती है। लेकिन सब लोगों को बुरा लग रहा था, ये क्या कर रही है, ये क्यों ऐसा कर रही है। वो तो चाह रहे हैं कि नूर जो है वो ज़ुल्फ़कार शाह के दिल से उतर जाए, और इसीलिए तो ज़ुल्फ़कार शाह के बाप ने ये ड्रामा रचाया था प्रेगनेंसी वाला। तो हालांकि वो जो है ऐसा कुछ भी नहीं है, ना तो वो प्रेग्नेंट है ना ही ऐसा कुछ चक्कर है। और उसके बाप ने ऐसे ही झूठ पिला दिया ताकि जो ज़ुल्फ़कार शाह है वो उसके दिल में नफ़रत पैदा हो जाए। लेकिन फिर भी ज़ुल्फ़कार शाह जो है वो नूर को दुःख नहीं दे रहा, उसको परेशान नहीं कर रहा। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि किस तरह से सभी लोग जो है वो नूर से कहेंगे कि तुम यहाँ से चली जाओ, तुम यहाँ मत रुको। नूर को समझ नहीं आ रही होती कि आखिर वो क्या करे, आखिर उसे यहाँ से जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। क्योंकि उसके साथ तो कोई भी नहीं है, ना तो यहाँ पे ज़ुल्फ़कार शाह की फैमिली जो है वो नूर को देखना पसंद कर रही है। दूसरी तरफ जो ज़ुल्फ़कार शाह है वो भी पहले की तरह नहीं है, अब वो नूर से बात नहीं कर रहा और वो खामोश खामोश रहता है। नूर का ख्याल तो रखता है, लेकिन वो वैसा नहीं है जैसा पहले था। यानी कि पहले उसको नूर का बहुत ख्याल होता था, और वो हर बार जो है ना चाहता था कि नूर के साथ उसकी बात हो। लेकिन अब नूर बेचारी अकेली बोर हो जाती है, लेकिन यहाँ पे ज़ुल्फ़कार शाह जो है
وہ اس سے بات تک نہیں کرتا۔ آخر نور مجبور ہو جاتی ہے، اور نور جو ہے وہ جب ذوالفقار شاہ کو کھانا کھلا رہی ہوتی ہے تو تب کہتی ہے کہ سب گھر والے جو ہیں وہ مجھے اس گھر میں نہیں دیکھنا چاہتے، سب چاہتے ہیں کہ میں یہاں سے چلی جاؤں، تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے اس گھر کو چھوڑ کے چلے جانا چاہیے۔ تو یہاں پہ جو ذوالفقار شاہ ہے وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے تم چلے جاؤ، میں تمہیں آج ہی آزاد کرتا ہوں، اور اس کے بعد وہ طلاق دینے ہی والا ہوتا ہے۔ اور تبھی جو نور کی پھپھو ہے وہ وہاں پہ پہنچ جاتی ہے، ذوالفقار شاہ ان کو دیکھتا ہے تو خاموش ہو جاتا ہے۔ نور کی پھپھو کو جیسے ہی ذوالفقار شاہ کا پتہ چلا تھا، وہ اس کا پتہ کرنے کے لیے آئی تھی، اور یہاں پہ وہ ذوالفقار شاہ کے ساتھ بیٹھتی ہے، اس سے باتیں کرتی ہے۔ ذوالفقار شاہ کا موڈ کافی آف ہوتا ہے، لیکن وہ پھر بھی وہاں پہ اس کے ساتھ بیٹھی رہتی ہے، اس کا حال پوچھتی ہے، اور جب وہ گھر جاتی ہے تو پھر جا کے نور سے کہتی ہے کہ تمہارے ہسبینڈ کا موڈ کیوں آف تھا، آخر کیا وجہ ہوئی ہے، گھر میں کوئی لڑائی جھگڑا ہوا ہے کیا؟ تو نور یہاں پہ کچھ بھی نہیں بتاتی، وہ کہتی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ کو ہی ایسا محسوس ہوا ہے۔ تو اس کی پھپھو جو ہے کافی حد تک سمجھ جاتی ہے کہ جو ذوالفقار شاہ ہے وہ بدل چکا ہے، یا کیا وجہ ہے وہ اتنا اچھا رسپانس نہیں دے رہا نور کو جتنا دینا چاہیے تھا، وہ نور کے ساتھ اچھا رویہ اختیار نہیں کر رہا۔ دوستو یہاں پہ ایک بات کا بہت غصہ آ رہا ہے کہ ایک چھوٹی سی بات ہے، اس بات کو کلیئر نہیں کر رہے، یعنی کہ یہ ڈرامہ اس کی کافی ساری ایپیسوڈ چل چکی ہیں، تقریباً 20 ایپیسوڈ جو ہے وہ ابھی تک چل چکی ہیں، 20 سے پلس ہونے والی ہے۔ تو یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے ایک چھوٹی سی بات کا بتنگڑ بنایا جا رہا ہے، ایک چھوٹی سی بات جو کہ کلیئر ہو جانی چاہیے لیکن ابھی تک کلیئر نہیں ہوئی، اور یہ تب کلیئر ہوگی جب نور کو طلاق دے دی جائے گی، اس کے بعد یہ بات کلیئر ہوگی، اور پھر بعد میں ذوالفقار شاہ جو ہے وہ پچھتا رہا ہوگا، اور دوبارہ سے اس کو پانے کی تمنا اس کے دل میں ہوگی۔ حالانکہ یہ چھوٹی سی بات وہ پہلے بھی تو بتا سکتا ہے، اگر وہ اس کو طلاق دینا چاہتا ہے تو اس سے پہلے ایک بار اس کو بتا تو سکتا ہے نا کہ تم پریگننٹ ہو، اور اسی وجہ سے سارے گھر کے لوگ جو ہیں وہ تمہیں پسند نہیں کر رہے کہ تمہارے پیٹ میں کسی اور کا بچہ ہے۔ اگر یہ بات کلیئر کریں تو یہاں پہ نور جو ہے وہ بھی اپنی صفائی پھر دے سکتی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کا پہلے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ کوئی ایسا ریلیشن تھا ہی نہیں، اس کے ساتھ تو اس کا تو کچھ مطلب کہ نہ تو وہ اس کے ساتھ بات چیت کرتی تھی نہ کچھ، تو ایسا کچھ بھی نہیں تھا، یہ بچے والا سین جو تھا ایسا تو کچھ بھی نہیں تھا، اور یہ ایسے ہی ذوالفقار شاہ کے باپ نے بنا لیا۔ ذوالفقار شاہ جو ہے وہ بھی بس ان کی سنی سنائی باتوں پہ آ گیا، اور وہ نور پہ یقین نہیں کر رہا، اور ابھی تک اس نے نور کو بتایا تھا کہ نہیں۔ تو دوستو یہاں پہ یہ چیز بہت بری لگتی ہے جب کوئی ڈرامہ جو ہے وہ فضول جو ہے اس طرح کی حرکتیں کر کے جو ہے نا بنایا جاتا ہے کہ سامنے والے کو بیوقوف سے بیوقوف تر سمجھا جائے، اور جو دل کرے وہ کیا جائے۔ یعنی کہ یہاں پہ کس حد تک یہ جا چکے ہیں کہ چھوٹی سی بات کا بتنگڑ بنا کر نور سے وہ ساری بات چھپی ہوئی ہے، نور کو ہی قصوروار ٹھہرایا جا رہا ہے، اور نور کو ہی بتایا نہیں جا رہا۔ تو یہ کس طرح سے یار سٹوری ہے؟ مجھے تو یہ کافی زیادہ جو ہے نا مطلب کہ عجیب لگا، اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا صرف اور صرف عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ باقی آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا ایسا ہی ہونا چاہیے؟ میرے خیال میں تو ایسا نہیں ہونا چاہیے، ایک چھوٹی سی بات جو ہے وہ تو کلیئر ہو جانی چاہیے، اور ایسا ہی حقیقت میں ہوتا ہے، اتنی چھوٹی سی بات کو لے کر اتنا بڑا ہنگامہ تو نہیں ہو سکتا۔